बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जुमा मुबारक। और चैप्टर नंबर 3 हमने शुरू किया हुआ है, ये उसका लेसन नंबर 3 है। मेरी कोशिश है रोज़ाना अब जो है ना एक लेसन किया जाए ताकि किताब ख़त्म हो। अभी 9 की भी रहती है, कंप्यूटर साइंस भी रहता है। तो फिर स्टार्ट करते हैं बगैर कुछ देर किए और चैप्टर के अंदर चलते हैं। इसमें जनाब हम विसाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ेंगे। इंतहाई गम वाला दिन, इंतहाई अफसोस परेशानी वाला दिन, और विसाल नबी के वाक़े को जान सकेंगे। आप सल्लम जो आखिरी वसीयत कीन थी विसाल से थोड़ा पहले, उनके बारे में, नमाज, ख़वातीन और ग़ुलामों के बारे में, ज़ेर 10 अफराद रोज़े मुबारक पर हाज़िर होकर सलातो सलाम पढ़ने की फ़जीलत से आगाह होंगे, और आप सल्लम ने जो बिल्कुल आखिरी लम्हात में वसीयत की उनसे आगाह होकर अपनी अमली ज़िंदगी में इन पर अमल पैरा हो सकें, ये भी हमें पढ़ने को मिलेगा। पहले इसके हम सिक्यूज़ करते हैं। आप सल्लम के विसाल मुबारक का जो इशारा दिया गया था वो सूरह नस्र में दिया गया था, और इससे पहले आपने पढ़ा कि सूरह माइदा में जो आखिरी आयत नाज़िल हुई जिसमें दीन के मुकम्मल होने की बात हुई थी, उससे भी आप अंदाज़ा हो रहा था और कि आप सल्लम जो है ना अब हमसे रुखसत होने के करीब हैं। आप सल्लम ने आखिरी हज अदा फरमाया सन 10 हिजरी में, और आप सल्लम की बीमारी की इब्तदा हुई थी सन 11 हिजरी में सफ़र के महीने में। आप सल्लम के विसाल के बाद उनकी तकफीन का इंतज़ाम किया हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। बीमारी के आखिरी दिनों में आप सल्लम किस उम्मुल मोमिनीन के यहाँ तशरीफ़ फरमाते? जनाब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यहाँ तशरीफ़ फरमाते हो। मंदरजा ज़ैल सवालात के मुख्तसर जवाबात दें। खुतबा हज्जतुल विदा में आप सल्लम ने अगले साल के बारे में क्या इरशाद फरमाया? पेज नंबर 66। और इसी पेज पे चलें वन बाय वन कर लेते हैं। ये जी अपने खुतबा हज्जतुल विदा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शायद अगले साल मैं तुम लोगों से इस जगह पर ना मिल सकूं। साथ ये भी फरमाया कि जो लोग यहाँ मौजूद हैं वो दीन हक़ का पैगाम इन लोगों तक पहुँचा दें जो यहाँ मौजूद नहीं हैं। गोया ये एक ऐलान था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना फरीज़ा मुकम्मल कर दिया है। अगला सवाल है कि आप हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इशाअत दीन की ज़िम्मेदारी अब किस पर है और क्यों है? ये थोड़ा सा कंसेप्चुअल सवाल है, अब इसको अपने अल्फाज में आपने बयान करना है। पेज नंबर 68 पे जो है वो आखिरी पैराग्राफ में इसका हवाला दिया गया है। ये जो है तो इसका अब आपने ये जवाब बताना है कि चूँकि आप सल्लम के विसाल के साथ ही रिसालत और नबूवत का बाब हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है, और अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों के लिए क़यामत तक आप सल्लम की जो लाई हुई शरीयत है और जो इस्लाम दीन है और जो किताब है उसी को हतमी करार दे दिया है। तो फिर जो इंसान अब हम पे ये ज़िम्मेदारी आयद होती है कि हम इस पैगाम को आगे पहुँचाएँ, यानी सिर्फ ये नहीं कि ख़ुद अमल करें बल्कि इस दीन इस्लाम को, अल्लाह ताला की किताब को, अल्लाह ताला के पैगाम को आगे पहुँचाएँ ताकि लोग जोक दर जोक इस्लाम कबूल करें और राह रास्त पर आ जाएं। ये हमारा जो है ना एक बहुत बड़ा मिशन है। ख़ुद भी अमल करें और अब बाकी लोगों को भी जो है ना तबलीग करना इस उम्मत का जो है वो ज़िम्मेदारी दे दी गई है। ये बात अब आपने बतानी। तीसरा शॉर्ट क्वेश्चन है, आखिरी साल आप वसल्लम जन्नतुल बकी और ओहद की ज़ियारत करना किस बात का इशारा था? आप वसल्लम मामूल से ज़्यादा जो है ना वो ज़ियारत करना उन्होंने शुरू कर दी थी जन्नत बकी की। ये लिखा हुआ है हज्जतुल विदा के बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नतुल बकी और ओहद में कबूर की ज़ियारत में इजाफ़ा कर दिया था। कब्र की जमा कबूर होती है, और इन तमाम बातों से ये इशारा मेरा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मकसद की तकमील फरमा ली है और विसाल की घड़ी करीब है। बुखार की शिद्दत कम करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे? छोटा सा इसका मुख्तसर जवाब है। ये जी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार पानी में हाथ भगो कर चेहरा मुबारक पर फेरते थे। विसाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नबूवत और रिसालत का बाब बंद होने से क्या मुराद है? वही जो पैराग्राफ है इसी के अंदर जो है ना इसका जवाब है। ये जो मैंने हाईलाइट की हुआ ये इसका जवाब लिख
کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے ساتھ ہی رسالت نبوت کا باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا ہے، جسے ہم ختم نبوت کے تصور سے جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انسانوں کے لیے قیامت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین اسلام اور نازل کردہ کتاب یعنی قرآن مجید اور قانون شریعت کو حتمی قرار دے دیا ہے، بس دے دیا تک۔ اگلا جو پھر لائن ہے وہ پھر کنسیپٹ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو جائے گا، یہاں پر صرف یہ بتایا گیا کہ اس کا مطلب کیا ہے، رسالت اور نبوت کے باب ختم ہونے کا۔ چاہیں تو اضافہ کر سکتے ہیں اگلی لائن۔ پہلا لانگ سوال ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آخری ایام کی نصیحتوں پر تفصیلی نوٹ لکھیں، پیج نمبر 67۔ آخری ایام کی نصیحتیں، ایک تو انہوں نے آخر دم تک صحابہ کرام کی تربیت اصلاح کا فریضہ بخوبی انجام دیتے رہے۔ بیماری کے دوران جب بھی فاقہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے صحابہ کرام کو نصیحتوں سے نوازے سے، اس طرح انہوں نے ایک موقع پر فرمایا کہ تم سے پہلے کئی لوگوں نے پیغمبروں اور نیک لوگوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا اور برباد ہو گئے، تم ایسا ہرگز نہ کرنا۔ قبر پرستی حرام ہے، یہ شرک ہے، یہ ناجائز ہے، حدیث شریف صحیح مسلم۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی پابندی کا بھی بار بار نصیحت کی تھی۔ آخر دم تک جو ہے انہوں نے 3 باتیں کی جو ان کی آخری آپ بات کہہ سکتے ہیں، نماز نماز نماز، خواتین کے حقوق، اور جو آپ کے زیر دست افراد ہیں یعنی غلام ہیں یا کنیزیں ہیں ان کے حقوق کا خیال رکھنا۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو پیغام دے دیا کہ بندوں کے حقوق موت سے پہلے ادا کر دینے چاہیے یا معاف کرا لینے چاہیے کیونکہ ان کا حساب۔ لانگ کوسچن نمبر 2 ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کا واقعہ اپنے الفاظ میں بیان کریں، پیج 67 سے شروع ہوگا اور 68 تک ترتیب میں۔ سفر کے مہینے میں آخری دنوں میں اور ربیع الاول کے ابتدائی دنوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت مبارکہ میں اتار چڑھاؤ جاری رہا، یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے۔ کبھی بخار تیز ہو جاتا، کبھی فاقہ ہو جاتا، اور آخری دنوں میں آپ تمام ازواج مطہرات کی اجازت سے حضرت عائشہ کے حجرے میں مقیم ہو گئے، اور پھر اس طرح جناب تب بخار میں لیکن شدت آ گئی ایک دن، اور بار بار پانی میں ہاتھ بھگو کر چہرہ مبارک پر پھیرتے جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں۔ اس حالت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی پابندی اور غلاموں سے اچھے سلوک کی تلقین فرمائی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہو رہا تھا تو آخری الفاظ تھے اللہم رفیق الاعلیٰ، اے اللہ اے عالی شان رفیق۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 63 برس تھی، تمام مسلمانوں پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، غیر معمولی تو کا اظہار کیا، حضرت فاطمہ نے بھی، حضرت عمر فاروق نے بھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر مبارک ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے حجرے میں ہی جو ہے نا وہ بعد میں تیار کی گئی ہے، یہیں پر آپ کا وصال ہوا تھا۔ غسل اور تکفین کے جو سارے امور تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سر انجام دیے۔ مسلمان مدینہ منورہ سے آس پاس سے جوک در جوک آتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری دیدار فرماتے اور پھر تدفین وہیں حجرے میں کر دی گئی۔ یہیں سے پھر لانگ سوال دوبارہ شروع ہو رہا ہے، جو پہلے ہم نے شارٹ بھی کیے ہیں، اب یہی لانگ سوال ہے جو عموماً ہر چیپٹر کے آخر میں ہوتا ہے کہ اس سے ہم نے کیا سبق ملتا ہے، ہم کس طرح اپنی عملی زندگیوں میں اس چیز کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں، امت کی کیا ذمہ داری ہے اور کب کیسے اور کہاں ادا کی جا سکتی ہے۔ پیج 68 یہی جو پہلے ہائی لائٹ کی تھا شارٹ کوسچن یہ والا بتانا ہے، اب مزید جو ہے آگے آپ پوری ڈیٹیل بتا دیں اور ہم اپنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع اور اسوہ مبارک پر عمل کر کے دنیا اور آخرت کی سعادتیں اور برکتیں حاصل کر سکتے ہیں۔ یہاں تک اس کے بعد اگلا چیپٹر شروع ہو رہا ہے۔ یہ تینوں جو چیپٹرز ہیں یہ ایک ہیڈنگ کے اندر پھر سب ہیڈنگ کے طور پر ہوں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بطور سے چشمہ ہدایت، صلہ رحمی، پھر اس طرح عورتوں کے حقوق ہے اور پھر باقی چیزیں ہیں۔ تو ملتے ہیں جناب تھوڑی دیر کے بعد اگلے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، درود شریف پڑھ لیں۔ اللہ تعالیٰ سب کا حامی ناصر، پاکستان زندہ باد۔